अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, इंसैट भी मौजूद वक्त में खुश आमदीद। इस गुफ्तगू का आगाज इस शेर से करूंगा। शहर आसेब में आंखें ही नहीं काफी, शहर आसेब में आंखें ही नहीं काफी, उल्टा लटकोगे तो सीधा दिखाई देगा। ये है जनाब इस वक्त की सूरत हाल। वो कहते हैं ना जनाब कि वो जो एक सवाल था जिसका जवाब तलाश करना था, अगर उस सवाल के जवाब के चक्कर के अंदर कुछ नए सवालात पैदा हो जाएं तो बंदा पहन जाके की करे। मुझे भी ऐसे ही लगता है। सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान का मखसूस नशिस्तों के हवाले से अगरचे तफसीली फैसला तो सामने आ गया है। 70 सफ़हात पर मुश्तमिल वो शाहकार जिसका इंतजार था मंजर आम पर आ गया है। और 70 सफ़हात पर मबनी इस शाहकार के अंदर वो एक सवाल कि जो दरखास्त दहिंदा था वो सुन्नी इत्तेहाद काउंसिल था। पाकिस्तान तहरीके इंसाफ इस केस के अंदर दरखास्त दहिंदा नहीं थी, उसको किस तरीके से बेनिफिशरी बना दिया गया सुन्नी इत्तेहाद काउंसिल के अरकान असम्बली का। और ये एक ऐसा नुक्ता था जिसके बारे में सबको ये इंतजार था कि जनाब मंसूर अली शाह साहब अपने इस फैसले के अंदर कोई ऐसा कानूनी मोजज़ा कर दिखाएंगे जिसके जरिए पाकिस्तान तहरीके इंसाफ को एक कौमी असम्बली के अंदर ना सिर्फ एक कॉन्स्टिट्यूशनल कवर मिल जाएगा बल्कि इस बात का भी जो है वो नुक्ता सामने आ जाएगा कि ऐसी आइन की कौन सी शिक थी जिसके जरिए जो बंदा फरीक दरखास्त दहिंदा ना हो उसको दरखास्त दहिंदा करार दे दिया जाए। ना सिर्फ ये बल्कि इस फैसले में जो मंसूर अली शाह साहब हैं उन्होंने पहले खुले हुए कट्टों को बंद करने के चक्कर के अंदर एक नया कट्टा खोल दिया और ये कहते हुए कि इलेक्शन कमीशन जैसे आईनी इदारे ने गैर आईनी इकदाम करते हुए पाकिस्तान तहरीके इंसाफ को इलेक्शन से दूर रखा और ईसीपी ने फरवरी इलेक्शन में अपनी जिम्मेदारियां पूरी नहीं की। लो दोस्तों, बंदा की करे। अब जो सूरत हाल हमारे सामने आ रही है वो ना सिर्फ बहुत ही ज्यादा अहमियत की हामिल है बल्कि इस केस के तफसीली फैसले ने इस बात की तरफ वाज़ेह तौर पर इशारा कर दिया है कि यह फैसला ना सिर्फ बाइस था बल्कि इस फैसले ने आखिरकार रद्दी की टोकरी में जाना है। क्यों? ये एक इंपॉर्टेंट सवाल है और अगर हमें इस सवाल का जवाब तलाश करना है तो फिर हमें 70 सफ़हात पर मुश्तमिल जस्टिस मंसूर अली शाह साहब के इस फैसले को पढ़ना होगा। और इस फैसले का सबसे इंपॉर्टेंट पार्ट मेरी नजर में वो नुक्ता है जहां पर मंसूर अली शाह साहब ने पाकिस्तान तहरीके इंसाफ को इस केस के अंदर फरीक बनाने की कोशिश की। और इस हवाले से इस फैसले का सफ़ा नंबर 12 जिसका अक्स आप इस वक्त अपनी स्क्रीन पर देख सकते हैं बहुत ही ज्यादा अहमियत का हामिल है। इस केस के इस फैसले का सफ़ा नंबर 12 के ऊपर एक हेडिंग है और इस हेडिंग के अंदर इस बात को तहरीर किया गया है। वो हेडिंग है पीटीआई's एप्लीकेशन फॉर इम्प्लीमेंटेशन CMA नंबर 5913 ऑफ 2024। यानी पाकिस्तान तहरीके इंसाफ ने एक दरखास्त दायर की थी, CMA थी वो, और उसके अंदर उन्होंने किसी चीज के ऊपर अमल दरामद की दरखास्त की थी। वो आगे चल के लिखते हैं इस फैसले के जो सफ़ा नंबर 12 है उसके ऊपर एक हेडिंग तहरीर है। उस हेडिंग में लिखा हुआ है पीटीआई's एप्लीकेशन फॉर इम्प्लीमेंट, पीटीआई's एप्लीकेशन फॉर इम्प्लीमेंट CMA नंबर 5913 ऑफ 2024। और ये जो नुक्ता है इस केस का फैसला, इस केस की जजमेंट का नुक्ता नंबर 19th पॉइंट है। उसके अंदर वो जाके लिखते हैं ड्यूरिंग द पेंडेंसी ऑफ दीज अपील्स PTI फाइल्ड एन एप्लीकेशन सीकिंग एन implement of implemented in these appeals and submitting therein the facts and circumstances under which the return candidates joined SIC। यानी इस नुक्ते के अंदर जस्टिस मंसूर अली शाह साहब लिखते हैं कि पाकिस्तान तहरीके इंसाफ की तरफ से एक CMA आई थी, उस CMA का नंबर है 5913 और इस दरखास्त के अंदर, इस अपील के अंदर पाकिस्तान तहरीके इंसाफ ने उन तमाम वजूहात का जिक्र किया था जिनकी बिना पर पाकिस्तान तहरीके इंसाफ के कैंडिडेट्स को सुन्नी इत्तेहाद काउंसिल में शामिल होना पड़ा। इंट्रालाए द PTI इशूड पार्टी टिकट्स टू इट्स कैंडिडेट। इस अपील के अंदर PTI का यह कहना था कि उन्होंने पार्टी टिकट्स अपने कैंडिडेट्स को जारी किए which were to be filled with the respective returning officer by which were filed with the returning officer by 4 p.m. on 13th of January 2024, the day fixed
فار دی الاٹمنٹ آف الیکشن سمبل، یعنی یہ وہ دن ہے جب الیکشن سمبلز الاٹ ہونے تھے اور پاکستان تحریک انصاف نے ریٹرننگ آفیسرز کے روبرو 4 بجے تک 13 جنوری کو یہ جو پارٹی ٹکٹس تھے یہ جمع کرانے تھے، اور یہ پارٹی ٹکٹس انہوں نے متعلقہ جو ریٹرننگ آفیسرز تھے ان کے روبرو جمع کرا دیے تھے۔ The Supreme Court took up the Commission's appeal against the judgment of the Peshawar High Court in the matter of PTI's intra-party election and its election symbol on 20th January 2024 hearing, which continued until late evening on 13th 24. ان کا یہ کہنا تھا اس کے اندر کہ جناب اس حوالے سے جو کیس تھا وہ سپریم کورٹ آف پاکستان میں پینڈنگ تھا، اور یہ سپریم کورٹ آف پاکستان میں پاکستان تحریک انصاف کے انٹرا پارٹی انتخابات کے حوالے سے جو ہیرنگ تھی وہ تاخیر کا شکار ہوئی تھی، تاخیر سے کنکلوڈ ہوئی تھی، اور چونکہ سپریم کورٹ آف پاکستان نے انٹرا پارٹی انتخابات کے حوالے سے پاکستان تحریک انصاف کے نقطہ نظر کو مسترد کر کے پشاور ہائی کورٹ کے فیصلے کو برقرار رکھا تھا، تو اس چکر کے اندر پاکستان تحریک انصاف کے تمام کینڈیڈیٹس کی ٹکٹس کو مسترد کر دیا گیا، فارغ کر دیا گیا، اور اسی بنیاد پر اس فیصلے کے اندر اس نقطے کی بنیاد پر کہ پاکستان تحریک انصاف نے ٹکٹس کو جاری کیا تھا، جو منصور علی شاہ صاحب ہیں انہوں نے پاکستان تحریک انصاف کے اراکین اسمبلی یا ان کے جو امیدواران تھے ان کو پاکستان تحریک انصاف کا امیدوار ڈکلیئر کر دیا۔ لیکن اس سوال کا جواب مجھے اس فیصلے کے اندر نظر نہیں آیا کہ کس طریقے سے وہ پارٹی ٹکٹس جو ایک ایسے الیکشن کے اندر جیتنے والے آفس بیرر کی طرف سے جاری کی گئیں جس کے الیکشن کو کالا دم قرار دے دیا گیا تھا، تو ان ٹکٹس کی ویلیڈیٹی کیسے ہوگی؟ اب اگر ان ٹکٹس کی ویلیڈیٹی کو ڈٹرمن کرنا ہے تو پھر وہ انٹرا پارٹی الیکشن جو کہ پاکستان تحریک انصاف کے تھے اس کو درست قرار دینا ہوگا، لیکن درست قرار دینے کی بجائے اس فیصلے میں پشاور ہائی کورٹ کے فیصلے جس کے اندر اب الیکشن کمیشن کے فیصلے کو انڈورس کیا گیا تھا اس کو کالا دم قرار دے دیا گیا۔ اس کا مطلب یہ ہے کہ 13 رکنی بینچ نے جسٹس قاضی فائز عیسیٰ صاحب کی سربراہی میں بینچ کی طرف سے جو فیصلہ پاکستان تحریک انصاف کے انٹرا پارٹی الیکشنز کے حوالے سے دیا گیا تھا اس کو بھی انڈائریکٹلی مسترد کر دیا ہے، اور یہ ہے وہ لاجک جس کی بنیاد پر پاکستان تحریک انصاف کو سنی اتحاد کونسل سے نکال کر پارلیمنٹ کے اندر شامل ہونے کی گنجائش نکالی گئی ہے، جو میرے خیال کے اندر کسی طور پر درست نہیں ہے۔ اس وجہ سے میں کو قانون میں نے نہیں پڑھا ہوا، لیکن جو 2+2 4 ہے اس کے مطابق تو ہم رائے دے سکتے ہیں، اور چونکہ اب فیصلہ سامنے آ چکا ہے تو رائے اور بھی زیادہ کلیئرٹی کے ساتھ دی جا سکتی ہے۔ اب سوال تھا میرے نظر کے اندر جو یہ 13 رکنی بینچ تھا کہ کیا مخصوص نشستیں جو کہ سنی اتحاد کونسل کو ملنی تھی وہ الیکشن کمیشن آف پاکستان کی طرف سے حکمران اتحاد یا پارلیمنٹ میں موجود دیگر سیاسی جماعتوں کو تقسیم کر دی گئیں، کیا یہ عمل درست ہے؟ یہ ایک پہلا سوال تھا۔ دوسرا سوال جو میری نظر کے اندر اس کیس کے اندر مخصوص نشستوں کے کیس میں موجود تھا وہ یہ تھا کہ اگر سنی اتحاد کونسل کو اس الیکشن کمیشن، پشاور ہائی کورٹ اور سپریم کورٹ آف پاکستان کے فیصلے کے مطابق ان کو ایک جو ہے ان میں جو پاکستان تحریک انصاف کا جو انٹرا پارٹی الیکشن تھا وہ کالا دم قرار دے دیا گیا اور سنی اتحاد کونسل میں شامل ہونے والے اراکین کو آزاد قرار دے دیا گیا، کیا ان کی حیثیت آزاد ہے؟ اور اگر وہ آزاد نہیں ہیں، وہ سنی اتحاد کونسل کے اندر شامل ہیں، تو کیا یہ مخصوص نشستیں ان کو الاٹ کی جا سکتی ہیں؟ یہ دوسرا سوال تھا۔ میری نظر کے اندر اس کیس کے اندر جو تیسرا سوال تھا وہ سب سے زیادہ اہمیت کا حامل تھا کہ اگر سنی اتحاد کونسل میں شامل ہونے والے اراکین کو الیکشن کمیشن آف پاکستان کے فیصلے کے مطابق آزاد ڈکلیئر کیا گیا اور وہ جو اضافی نشستیں تھیں پروپورشنل ریپرزنٹیشن کے مطابق جو پارلیمنٹ میں دیگر جماعتوں کو تقسیم کی گئیں، کیا ان کو خالی رکھا جا سکتا ہے؟ اور کیا ایوان کو اگلے 5 سال کے لیے نامکمل ایوان کے طور پر چلایا جا سکتا ہے؟ یہ وہ 3 سوال تھے جس کا فیصلہ اس 13 رکنی بینچ نے کرنا تھا، لیکن 13 رکنی بینچ نے اس سے آگے بڑھ کر فیصلہ کیا۔
पाकिस्तान तहरीक इंसाफ जो इस मामले में किसी तौर पर फरीक नहीं थी उसको फरीक बनाया और उसके साथ साथ उनको मखसूस नशिस्तें अलॉट भी कर दी और उसके साथ साथ पेशावर हाई कोर्ट, इलेक्शन कमीशन और खुद सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान के फैसले को काला दम भी कर दिया और उसके साथ साथ 8 फरवरी के इंतखाबात के ऊपर सवालात भी खड़े कर दिए, ये कहते हुए कि इलेक्शन कमीशन ने गैर आईनी इकदाम करते हुए पाकिस्तान तहरीक इंसाफ को सिंगल आउट किया और सिंगल आउट करके उनको इंतखाबी निशान से महरूम किया और इंतखाबी निशान से महरूम करके उनको इंतखाबी अखाड़े में उतारा ताकि पाकिस्तान तहरीक इंसाफ इलेक्शन हार जाए। ये वो इल्ज़ाम है और इसकी तौजी के बाद आगे ये बात बताई जाती है कि चूंकि पाकिस्तान तहरीक इंसाफ पॉपुलर जमात थी, यहां पर भी पॉपुलरिटी और इमरान खान के जो पर्सनैलिटी क्रश है वो हमें नजर आता है कि जनाब इसी फैसले के अंदर ये बात को बाज़ाब्ता तौर पर तहरीर किया गया है कि इस तमाम अमाल के बावजूद जो पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के रिटर्न्ड कैंडिडेट्स थे उन्होंने बड़ी तादाद के अंदर कौमी असम्बली और सूबाई असम्बलियों में अपनी सीटों को सिक्योर किया। बड़ी तादाद के अंदर उनके अरकान असम्बली जो है उनके उम्मीदवारान जीते और अरकान असम्बली बने। लिहाजा वो तमाम लोग जो कि पाकिस्तान तहरीक इंसाफ की सपोर्ट से जीते हैं उनको हम किस तरीके से सुन्नी इत्तेहाद काउंसिल का रुकन डिक्लेयर कर सकते हैं? वो पाकिस्तान तहरीक इंसाफ की हमायत से जीते हैं, लिहाजा उनको पाकिस्तान तहरीक इंसाफ का रुकन तस्वुर किया जाएगा। ये है जनाब दूसरी लॉजिक। तीसरा नुक्ता इस फैसले के अंदर जो मेरी नजर में सामने आता है वो ये है और इस फैसले के अंदर उन्होंने इस बात का जिक्र किया है कि पाकिस्तान तहरीक इंसाफ बतौर सियासी जमात मौजूद है, अगरचे उसके इंतखाबी सिंबल वापस ले लिया गया था और उस इंतखाबी सिंबल को वापस लेने के हवाले से जो फैसला है इसके बारे में इस डिटेल जजमेंट में कोई बात नहीं की गई और ना ही इस बात का जिक्र किया गया कि अगर जो इलेक्शन के अंदर जो टिकट जारी करने की अथॉरिटी है अगर वो ही मौजूद ना हो तो या जाली हो या मुस्तरद शुदा हो तो उसके दस्तखतों से जारी होने वाली इंतखाबी टिकट की पोजीशन क्या होगी, इसके बारे में कोई जिक्र नहीं किया गया। और सबसे इंपॉर्टेंट बात मेरी नजर में यह है कि इस फैसले के अंदर इस बात का जिक्र किया गया कि कोई भी पार्टी इलेक्शन कराए या ना कराए उसकी सेहत पर कोई असर नहीं पड़ता और उस आज के बाद इंट्रा पार्टी इलेक्शंस इस फैसले के मुताबिक अब कोई भी पार्टी के लिए लाजमी नहीं रह गए, यानी पार्टी के अंदर जमहूरियत के तस्वुर को इस फैसले ने खत्म कर दिया। अब सवाल यह है कि क्या इस फैसले पर अमल दरामद होगा? मेरा नहीं ख्याल कि इस फैसले पर अमल दरामद होगा, क्योंकि इस फैसले के खिलाफ इलेक्शन कमीशन ऑफ पाकिस्तान और उसके बाद मुस्लिम लीग नून और अब मुझे लगता है कि हुकूमत भी अपील में जाएगी। अपील ऑलरेडी इलेक्शन कमीशन की तरफ से भी कर दी गई है, मुस्लिम लीग नून की तरफ से भी कर दी गई है और इस फैसले के अंदर यह बात तहरीर की गई है कि इलेक्शन कमीशन तो अपील कर ही नहीं सकता। लिख दिया गया इस फैसले के अंदर कि इलेक्शन कमीशन के पास चूंकि जुडिशियल पावर्स हैं और वो इदारा जिसके पास जुडिशियल पावर्स हों वो अपील में बतौर इदारा नहीं जा सकता। और मिसाल मेरा ख्याल है यही दी जा सकती है कि सेशन कोर्ट अपने फैसले के खिलाफ अगर हाई कोर्ट ने एक सेशन जज की दरखास्त को मुस्तरद कर दिया है या उसकी तरफ से दी जाने वाली सजा को कालादम करार दे दिया है तो सेशन जज सुप्रीम कोर्ट में नहीं जाएगा कि जनाब हाई कोर्ट ने मेरी दरखास्त को कालादम करार दे दिया है या मेरे मुल्ज़म को की जो सजा है वो खत्म कर दी गई है, लिहाजा आप हाई कोर्ट के फैसले को मुअत्तल करें। ये उसकी बैकग्राउंड बताई गई है। लेकिन अगर इलेक्शन कमीशन ऑफ पाकिस्तान एक उसके पास जुडिशियल पावर्स भी हैं तो इलेक्शन कमीशन ऑफ पाकिस्तान के पास एग्जीक्यूटिव पावर्स भी हैं और उन्हीं एग्जीक्यूटिव पावर्स के तहत इलेक्शन कमीशन ऑफ पाकिस्तान जो सिविल डिपार्टमेंट्स हैं उनको कंट्रोल भी करता है इंतखाबात के दौरान और इसी एग्जीक्यूटिव पावर्स की बुनियाद पर इलेक्शन कमीशन ऑफ पाकिस्तान मुख्तलिफ फैसलों को अदालतों के अंदर चैलेंज भी करता है। मेरा ख्याल है कि मंसूर अली शाह साहब ने अपने फैसले में इस नुक्ते को भी मुकम्मल तौर पर नजरअंदाज किया। अलबत्ता इस फैसले पर अमल दरामद होना जिस तरह मैंने आपसे भी गुजारिश की कि मुमकिन नजर नहीं आ रहा, क्योंकि इस फैसले के अंदर ये जो इलेक्शन एक्ट में तरमीम करके इलेक्शन कमीशन ऑफ पाकिस्तान को इस फैसले पर अमल दरामद से रोक दिया गया है। मुझे अभी तक इस हवाले से कोई नुक्ता इस फैसले के अंदर नजर नहीं आया। हाँ, अगर कोई नजर आएगा तो मैं आपके साथ शेयर जरूर कर दूंगा। अलबत्ता
مجھے ایسے لگتا ہے کہ اب اس فیصلے کے اوپر خود شاید جسٹس منصور علی شاہ صاحب کو اس بات کا یقین ہے کہ اس فیصلے پر عمل درآمد ہونا کوئی نہیں ہے، نظر ثانی میں اس اپیل نے جانا ہے، الیکشن ایکٹ کے اندر ترمیم ہو چکی ہے، کسی طور پر بھی اس فیصلے پر عمل درآمد ہوتا نظر نہیں آیا۔ دوسری بات میں آپ کو بتاؤں، یہ بات بھی بڑی جینون ہے کہ عدالتوں کے فیصلوں پر عمل درآمد ہوتا ہے، کیونکہ عدالت کے پاس مورل اتھارٹی موجود ہوتی ہے۔ شخصیات کی ذاتی پسند اور ناپسند پر مبنی فیصلے ہمیشہ ردی کی ٹوکری میں جاتے ہیں۔ مجھے نہیں لگتا کہ اس فیصلے پر کسی طرح عمل درآمد نہیں ہوگا، مجھے نہیں لگتا کہ اس فیصلے سے پاکستان کے اندر کسی طرح کا کوئی استحکام آئے گا، مجھے نہیں لگتا کہ اس فیصلے کے رائٹر جناب جسٹس منصور علی شاہ صاحب شاید اگر اپنے اس ڈیٹیل ججمنٹ کو اکیلے میں تنہائی کے اندر باضمیر حالت کے اندر پڑھیں تو وہ اس فیصلے کو جو ہے وہ مطمئن ہو پائیں گے۔ اس فیصلے کا کالعدم ہونا، اس فیصلے کا مسترد ہونا ریٹن آن دی وال ہے، چاہے وہ سپریم کورٹ آف پاکستان سے ہو یا 2/3 اکثریت سے پارلیمنٹ میں ہو، اس فیصلے پر کسی صورت عمل درآمد نہیں ہوگا، یہ بات طے ہے، اور کسی کو اس حوالے سے ابہام میں نہیں رہنا چاہیے، اور خاص طور پر پاکستان تحریک انصاف کے دوستوں کے لیے پھر مشورہ ہے کہ اس فیصلے کے چکر کے اندر مٹھائیوں کے آرڈر نہیں دینے، ورنہ آپ کے لیے بہت ہی زیادہ پرابلمز کریٹ ہوں گی۔ اس فیصلے کی جو دیگر چیزیں ہیں اس کا مطالعہ جاری ہے، جیسے ہی کوئی اور ڈیولپمنٹ سامنے آئے گی وہ بھی انشاءاللہ آپ کی خدمت میں پیش کریں گے۔ اس وقت تک کے لیے اجازت، اپنے رائے کا ضرور اظہار کیجیے گا۔ آپ کا بہت شکریہ، اللہ حافظ۔